कुरान में हर्फ हर्फों में कहानी, कहानी में इंसान, इंसान और कुरान, कुरान और रहमान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। क्या हाल है आप लोगों के? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अम्री वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। अल्लाह के पाक नाम से ग्यारहवें पारे के ग्यारहवें रुकू का आगाज करते हैं। आइए पहले लफ्जी तर्जमा देखेंगे। वलऊ और अगर, अन्ना यकीनन, लिकुल्ली नफ्सिन, हर नफ्स के लिए हो, जलमत जिसने जुल्म किया, मा जो कुछ, फिल अर्दी जमीन में है, लफ्तदत जरूर फिदिये में दे देगा, बिही उसको, व असर्रू और वो छुपाएंगे, अन्नदामता शर्मिंदगी को, लम्मा जब, रऊल आजाब, रऊ वो देखेंगे, अलाजाबा अजाब को, वकुजिया और फैसला किया जाएगा, बैनहुम दरमियान उनके, बिलकिस्त इंसाफ के साथ, वहम और उन पर, ला युजलमून नहीं जुल्म किया जाएगा, अला सुन लो, इन्ना बिलाशुबा, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए है, मा जो भी, फिस समावाती आसमानों में है, वल अर्द और जमीन में, अला सुन लो, इन्ना बिलाशुबा, वादा वादा अल्लाह ही अल्लाह ताला का, हक्कुन सच्चा है, वलाकिन्ना और लेकिन, अक्सरहुम अक्सर लोग उनके, ला यालमून नहीं वो जानते, हुआ वही युही जिंदगी अता करता है, वयुमीतु और वही मौत देता है, वइलैही और उसकी तरफ, तुरजाऊन तुम लौटाए जाओगे, या युहा ए अन्नासु लोगो, कद तहकीक यकीनन, जात कुम आ गई तुम्हारे पास, मौइज़तुन अजीम नसीहत, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की जानिब से, व शिफा उन और शिफा, लिमा वास्ते उसके जो, फिसुदूर दिलों में है, वहुदन और हिदायत, व रहमतुन और रहमत, लिल मुमिनीन मोमिनों के लिए, कुल आप फरमा दें, बिफज़लिल्लाही अल्लाह ताला के फजल से, व बि रहमतिही और उसकी रहमत से, फबिज़ालिका सो साथ इसी के, फल यफ़रहू तो लाजिम है कि वो खुश हों, हुआ वो खैरुन बेहतर है, मिम्मा उससे जो, यजमाउन वो जमा करते हैं, कुल आप कह दें, अराई तुम क्या ख्याल है तुम्हारा, मा जो अनजला उतारा, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, लकुम तुम्हारे लिए, मिर रिस्किन रिस्क में से, फजाल तुम फिर बना लिया तुमने,
منہو اس میں سے حرامن کچھ حرام وحلالن اور کچھ حلال قل آپ کہہ دیں اللہ کیا اللہ تعالیٰ نے ازینا اجازت دی ہے لکم تمہارے لیے ام یا اللہ ہی اللہ تعالیٰ پر تفترون تم جھوٹ باندھتے ہو وما اور کیا ظنو خیال ہے الذین ان لوگوں کا جو یفترون باندھتے ہیں اللہ ہی اوپر اللہ تعالیٰ کے الکذیبا جھوٹ یوم القیامتی قیامت کے دن کے بارے میں ان اللہ یقیناً اللہ تعالی لذو فضل بڑا فضل فرمانے والا ہے علی الناس اوپر لوگوں کے ولیکن اور لیکن اکثرہم اکثر ان کے لا یشکرون نہیں وہ شکر ادا کرتے. الفاظ کی وضاحت ہے اسرو وہ چھپائیں گے, کیا روٹ ہے اس کا؟ سین را را سر, جیسے آپ کہتے ہیں نا خودی کا سر نہا سر. ان ندامتا شرمندگی کو روٹ کیا ہے ندامت کا؟ جی بتائیے. جی نون دال میم. قضیا فیصلہ کیا جائے گا, کیا روٹ ہے اس کا؟ جی یحیی وہ زندگی عطا کرتا ہے. جی آپ بتائیے. ہا یا یا موئزتن. جی آپ بتائیں بیٹا. واو عین زوا. ٹھیک ہے. فل یفرحو تو لازم ہے کہ وہ خوش ہوں. جی بیٹا. فرح. لا یشکرون نہیں وہ شکر ادا کرتے, کیا روٹ ہے اس کا؟ جی شین کافرا. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.